السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين آغاز होता है रुकू नंबर 2 का आयत नंबर 29 से लफ्ज़ तर्जुमा को देखते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं वक़ाला और कहा रजुलुन एक मर्द ने। इसमें नकरा है इस वजह से इसका तर्जुमा एक करेंगे। एक मर्द ने मुमिनुन जो मोमिन ने यानी कि मोमिन मर्द ने कहा मिन आली फिरौन में से यक्तुमु कातमा से है जिसका मानी होता है जो छुपाता था। कौन से बाब से है यक्तुमु कातमा यक्तुमु कौन सा बाब है? अब नून। बाबुन जी नासरा यंसुरो ईमा ईमान हूँ ईमान अपना आ क्या तख्तुलूना तुम कत्ल कर दोगे। अच्छा ये बाबे फाल में से अगर होता तो फिर क्या होता? बाबे फाल में से अगर होता ये हमसा इस्तफाम या ना होता तो फिर क्या होता? क्या डिफरेंस? हमजा कताई होता। हमजा कताई होता अगर बाबे फाल्स होता तो। तो हमजा कतई तो इसको भी आप बना सकते हैं। उसके अलावा मैम इसकी मज़ारे की अलामत पर जबर है, उस पर पेश होती है। हाँ जी मुजारे की लामत तो पेश होती है और उसके आगे मुजारे की लामत ना होती यहाँ पर था। और बल्कि वो हमजा कतई जो है जी मुजारे की लामत पर पेश होती। ठीक है यहाँ पे मुजारे की लामत मौजूद है। अगर वो माजी होता तो हम मुजारे की लामत डेफिनेटली ना होती और फिर इसको हम डायरेक्ट आगे इससे मिलाते हमजा कतई को। जी अतक़तुलूना क्या तुम कत्ल कर दोगे और रजुलन एक आदमी को अन ये के यकूला वो कहता है रब्बी अल्लाह मेरा रब अल्लाह है वक़द और हालांकि तहकीक जाअकुम वो लाया है कुम तुम्हारे पास बिलबय्यिनाति वाज़ेह दलाइल में रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से। व इन और अगर यकू है वो कादिबन झूठा फ़अलैहि वापस अलई अलई अला यानी कि पर ही उस पर यानी कि उसी पर है। कज़िबुहु किज़्ब उसका झूठ उसका कज़िबुहु झूठ उसका व ई यकु और अगर है वो सौदिकन सच्चा युसिबकुम पहुंचेगा कुम तुम्हें बादुल्लज़ी बाज अल्लज़ी वो जिसका याइदुकुम वादा किया वो वादा करता है कुम तुमसे इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला ला नहीं यहदी नहीं वो हदायत देता मन उसे जो हुआ वो मुसरिफुन हद से गुजरने वाला है इसराफ करने वाला है। सीन और राफा मुसरिफुन इसराफ करने वाला हद से गुजरने वाला कज़्ज़ाबुन सख्त झूठा है। अच्छा जब जाल को पढ़ते ना जाल को पढ़ते वक्त थोड़ी सी वाइब्रेशन फील होती है। कज़्ज़ाबुन कज़्ज़ाबुन जब तक आपकी वाइब्रेशन फील ना हो उस वक्त तक आपने जाल को छोड़ना नहीं है। या कौमी ए मेरी कौम लकुम तुम्हारे लिए है अल मुल्क बादशाहत अल यौमा आज के दिन ज़ाहिरीना के ज़ाहा और रा रूट पड़े जिसको मानी है जाहिर हो जाना गालिब हो जाना। गालिब के वो के गालिब हो फिल और दी जमीन में फमन फिर कौन फा बस मन कौन यंसुरुना मदद करेगा ना हमारी मिन बअसिल्लाहि अजाब से अल्लाह ताला के इन अगर जाअना वो आ गया ना हमारे पास कौला कहा फिरौन ने माँ नहीं उरीकुम मैं दिखाता तुम्हें इल्ला मगर माँ जो अरा मैं देखता हूँ माँ और वा और माँ नहीं अहदीकुम मैं दिखाता तुम्हें। अहदीकुम कौन से बाब से है? अहदीकुम अहदीकुम बाबे फाल्स। नहीं, यहाँ पे तो अलिफ मज़ारे का आ रहा है ना। यहाँ पर अलिफ जो है मुजारे का नहीं है। अहदीकुम दी यहाँ पर तो मैम इस्तिफाम में भी नहीं आ रहा तो क्या हादा या हा दाल या इसका रूट वर्ड है? हाँ जी रूट वर्ड इसका हा दाल और या है।
لیکن میم یہ مضارع کا ہی الف ہے کہ وہ اس کا ترجمہ یہی ہو رہا ہے نا، میں دکھاتا ہوں تمہیں. میں دکھاتا تو ہوں. جی لیکن یہ مضاف اور مضاف الیہ بھی بن رہا ہے نا. اہدی اور آگے کم لگا ہوا ہے. میں دکھاتا تمہیں. جی یہ مضارع کا ہی الف ہے. اہدی کم میں دکھاتا تمہیں. ہا دال اور یا اس کا روٹ ورڈ ہے. اللہ مگر سبیل الرشاد راستہ بھلائی کا. را شین اور دال روٹ ورڈ ہے اس کا رشاد. الرشاد بھلائی کا راستہ. سبیل الرشاد یہ کیا بن رہا ہے؟ سبیل الرشاد مرکب بن رہا ہے، مرکب اضافی. مرکب اضافی. وقال اور کہا الذی. مرکب اضافی. جی اور کہا اس نے الذی وہ جو جس نے آمنا جو ایمان لایا. یا قومی اے میری قوم انی بے شک میں اخاف میں ڈرتا ہوں. میں ڈرتا ہوں علیکم تم پر مثلا مانت یوم الاحزابی یومی دن کے الاحزاب گروہوں کے. مثلی مانت دأبی حالت کے. قوم نوح نوح کی وعاد اور عاد کے وثمود اور سمود کے والذین اور ان کو جو من بعدہم بعد ہیں ان کے. وما اللہ اور نہیں اللہ تعالیٰ اور وما اللہ اور نہیں اللہ تعالیٰ یریدو وہ ارادہ رکھتا ظلمن کسی ظلم کا للعباد اپنے بندوں پر. عبادی ہے یا یہ متکلم اس کے آگے سے غائب ہے. للعبادی اپنے بندوں پر. اور یا قومی اے میری قوم انی بے شک میں اخاف میں ڈرتا ہوں علیکم تم پر یوم التناد. نون دال اور یا اس کا روٹ فٹ ہے. یوم التناد ایک دوسرے کو پکارنے کے دن سے. ندا دینا جو لفظ ہے نا وہ اسی سے ہے ندا دینا. یوم التناد ایک دوسرے کو پکارنے کے دن سے. یوم جس دن تولونا تم پھر جاؤ گے. تولونا کون سا باب ہے؟ واو لام یا روٹ ورڈ ہے تولونا. باب تفیل سے باب ہے تفعیل. مضارع. جی مدبرینا. مدبرینا منہ پیٹ پھیرتے ہوئے. دال با اور را روٹ ورڈ ہے اس کا. مدبرینا یہ کیا ہے؟ اسم الفاعل اسم المفعول. مدبرینا اسم الفاعل. فائل. ما لکم نہیں ہوگا لکم تمہارے لیے من اللہ اللہ تعالیٰ سے من عاصم کوئی بچانے والا. عین صاد اور میم. ومن اور جسے یضلل اللہ بھٹکا دے اللہ تعالیٰ. فما لہو تو نہیں ہے اس کے لیے من ہاد کوئی ہدایت دینے والا. وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق جاءکم آیا تمہارے پاس یوسف یوسف من قبل اس سے قبل اس سے پہلے بالبینات ہی ساتھ واضح دلائل کے. فما تو مسلسل فما زل تم. زا واو اور لام اس کا روٹ ورڈ ہے. یہاں سے واو غائب ہے. فما زل تم تو مسلسل رہے تم. فی شکن شک میں. مما اس چیز میں سے جو جاءکم لایا تمہارے پاس. وہ لایا تمہارے پاس بھی اسے. فحتی یہاں تک کہ اذا جب ہلاکا وہ فوت ہو گیا. قل تم کہا تم نے لن ہرگز نہیں یبعث نہیں بھیجے گا اللہ تعالی من بعدہ بعد اس کے رسولا کوئی رسول. کذالک اسی طرح یدل اللہ بھٹکاتا ہے اللہ تعالی من اسے جو ہوا وہ مسرفن حد سے بڑھنے والا ہے. مرتاب را یا اور با اس کا روٹ ورڈ ہے. ریبن جو ہوتا ہے جس کا معنی ہوتا ہے شک میں پڑنے والا. الذین وہ لوگ جو یجادلون جھگڑتے ہیں فی آیات اللہ اللہ تعالیٰ کی آیات کے بارے میں. بغیر سلطان کسی دلیل کے بغیر کسی دلیل کے. آتاہم جو آئی ہو ان کے پاس. کبورا بڑی ہے. مقتن ناراضگی کی بات. عند اللہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک. وعند الذین اور ان لوگوں کے نزدیک جو آمنو ایمان لائے. کذالک اسی طرح یطبعو یطبعو طبع سے ہے جس کا معنی ہے مہر لگا دینا. یطبعو مہر لگا دینا. آم، یطبعو مہر لگا دیتا ہے. یطبعو کہاں گیا یطبعو؟ آ، یہ اوپر ہے آیت نمبر 35.
यतबाऊ यतबाऊ मोहर लगा देता है अल्लाह अल्लाह ताला अला ऊपर कुल्ली हर उस शख्स के कल्बी दिल के, हर उस शख्स के दिल पर। ये भी मुजाफ मुजाफिर ही बन रहा है। मुतकब्बिरिन जो तकब्बुर करने वाला है, जब्बारिन जो सरकश है। वक़ाल और कहा फिरऔन फिरौन ने, या हामान हामान ए हामान, इब्नी इब्नी ली बना, इब्नी बना, यानी कि बुनियाद रखने से है ये लफ्ज कि बुना। इब्नी बना ली मेरे लिए, सुरहन एक बुलंद इमारत, लअल्ली ताकि मैं अबलुगा अबलुगु मैं पहुंच सकूं, अल असबाब रास्तों पर, सीन बाबा असबाब रास्तों को पहुंच सकूं, असबाब समावाती रास्तों पर, असमावाती आसमानों के फ़अत्तलिअ फिर मैं झांक कर देखूं, तो लाम और आइन रूट बढ़े, तलू होना जो है सूरज ऊंचा होता है, वो तलु होता है, तो हम सब उस वो ऊपर से हम सबको झांक सकता है। फिर मैं झांक कर देखूं इला तरफ, इलाही इलाह के, मूसा मूसा के, व इन्नी और बेशक मैं, लाज़ुन्नुहु अलबत्ता मैं गुमान करता हूँ उसे, कादिबन झूठा। वकज़ालिका और इसी तरह, ज़ुय्यिना मुज़य्यन कर दिया गया, लिफ़िरऔना फिरऔन के लिए, सूआ बुरा, आमिला अमाली ही उसका अमल, वसुद्दा और वो रोक दिया गया, अनिस सबीली रास्ते से, वमा और नहीं, कैदू चाल फिरऔना फिरऔन की, इल्ला मगर, फी तबाब हलाकत में, ताबाबा इसका रूट वर्ड है तबाब हलाकत में।